बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, आज कल के दौर में हर कोई मोहब्बत के चक्कर में पड़ा हुआ है। हर कोई लड़का किसी न किसी लड़की से मोहब्बत के चक्कर में होता है। लेकिन प्यारे दोस्तों, आज कल के दौर में मोहब्बत के चक्कर में लोग अंधे हो चुके हैं और मोहब्बत की आड़ में ज़नाह के मुर्तकब हो जाते हैं। आजकल के दौर में आपको बहुत ही कम ऐसे लोग मिलेंगे जो आपस में सच्ची मोहब्बत करते हों, लेकिन अक्सरियत लोग जो होते हैं वो मोहब्बत के चक्कर में ज़नाह करने के मुर्तकब होते हैं। और वो मोहब्बत करते ही इसलिए हैं कि कब हम इस लड़की के साथ ज़नाह करें। प्यारे दोस्तों, इसीलिए आजकल के दौर में ज़नाह आम हो चुका है। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, एक औरत हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुई। आकर कहने लगी, ए मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इल्म का दरवाज़ा कहा है। मैं आज आपकी खिदमत में एक सवाल लेकर आई हूँ, आप मुझे इसका जवाब दीजिए, क्योंकि मुझे इस सवाल का जवाब बड़ी शिद्दत से दरकार है। मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, ए औरत, वाक़यातन मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मेरे तायाजाद भाई ने बाकायदा ये बात कही है कि मैं इल्म का दरवाजा हूं। तुम क्या पूछना चाही हो, मैं तुम्हें इसका जवाब दूंगा ताकि तुम्हारी जिंदगी सहल हो सके। अब वो औरत आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहती है कि ए अली, एक शख्स से बड़ी मोहब्बत करता और वो शख्स मुझसे मोहब्बत करता है। मैं इस शख्स से मोहब्बत करती हूँ सिर्फ और सिर्फ अपनी रूह की तस्कीन के लिए, लेकिन वो शख्स मुझे छूने की कोशिश करता है। वो मेरे जिस्म की जानब अपना हाथ बढ़ाने की कोशिश करता है। वो मुझे छू कर अपनी नफसानी ख्वाहिशात का इजहार करना चाहता है, इन्हें पूरा करना चाहता है, मुकम्मल करना चाहता है। ए अली, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि क्या वो मेरे जिस्म को अगर छू ले, अगर वो अपनी नफसानी ख्वाहिश को पूरा कर ले, अगर वो अपने नफ्स की भूख मिटा ले, तो क्या ये जायज है? क्या मैं इसके साथ अपने जिस्म को शेयर कर सकती हूँ? क्या हम दोनों आपस में मुबाशरत कर सकते हैं बगैर शादी के? जब मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये पूछा गया तो हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, मोहब्बत वो होती है जिस मोहब्बत के अंदर इंसान दूसरे इंसान की इज्जत करता है। मोहब्बत में अदब पहला करीना है। मोहब्बत के करीनों में अगर कोई किसी से मोहब्बत करता है तो सबसे पहले इसकी इज्जत करता है। अगर वो शख्स तुम्हारी वाक़यातन इज्जत करे तो इसका मतलब ये है कि वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है। लेकिन वो तुम्हारे जिस्म को छूना चाहता है और तुमसे अपनी जिस्मानी और तुम्हारी जिस्मानी ख्वाहिशात पूरा करना चाहता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये खालिस्तन मुफादात का रिश्ता है जिसमें मोहब्बत का दूर दूर तक कोई नामो निशान मौजूद नहीं है। लिहाजा अगर तुम्हें ये लगता है कि ये मोहब्बत है तो तुम गलत हो। ये मोहब्बत नहीं है, बल्कि ये तो सरासर अपनी हवस को मटाने का एक तरीका है। मुहतरम नाज़रीन ग्रामी, असल मोहब्बत का तल्लुक इंसान की जिंदगी के इस लम्हे से होता है जिस लम्हे में इसे ये एहसास हो जाए कि कोई शख्स मुझसे प्यार करा, और जिस चीज को सोचते हुए इसका दिल और दिमाग रोशन हो जाए और वो मजीद किसी चीज की दुनिया से वो ना करे, क्योंकि वो जाने अनजाने में जो जिंदगी में चीज चाहता था वो मुझे मुकम्मल तौर पर दस्तयाब हो चुकी है और अब मेरी जिंदगी इंतहाई सहल और आसान हो गई है। प्यारे दोस्तों, अगर शादी से पहले बीवी ने किसी से जिना किया हो और इसके शोहर को शादी के बाद अपनी बीवी के जिना के बारे में मालूम हो जाए तो वो शोहर क्या करेगा? प्यारे दोस्तों, इसका फतवा कुछ यूं बयान किया जाता है कि एक आदमी ने बाजारी औरत से शादी की है। शादी से पहले वो मर्द इस औरत से नाजायज तल्लुकात कायम करता है और अब इन्होंने शादी कर ली है। उलमा इकराम कहते हैं कि जिसे जिना किया जाए इससे निकाह नहीं हो सकता। प्यारे दोस्तों, ये बात दुरुस्त है, वाकई ऐसा निकाह हराम है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह नूर में, और हराम किया गया है ऊपर ईमानदारों के और जानिया का जानी या मुशरिक के साथ निकाह मोमिनों पर हराम है। प्यारे दोस्तों, हजरत हाफिज इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस मकाम पर जानी का इसम इशारा से जना मुराद देना ज़ईफ और कमजोर है। नेज निकाह के सिलसिले में अल्लाह ताला का फरमाना, वो पाक दामन हो, ना एलानिया जना करने वाली, ना छुपे यारों वाली और ना पकड़ने वाले, ना छुपे दोस्त, इस बात की दलील है कि निकाह मुनक्कद होने के लिए मर्द और औरत दोनों का अफीफ और पाक दामन होना बहुत जरूरी है। प्यारे दोस्तों, अगर कोई औरत मर्द ज़िना कर ले तो क्या इन दोनों का आपस में निकाह जायज होगा? और अगर शादी के बाद पता चले कि मियाँ बीवी में से किसी एक ने माजी में ज़िना किया तो इनके निकाह का क्या हुक्म है? बहुत से छोटी बातों की तरह एक ये बात भी हमारे माशरे में कम इल्मी की वजह से मशहूर है कि ज़िना करने वाले मर्द और औरत आपस में निकाह कर ही नहीं सकते, जबकि ये बात गलत है। बिलाशुबा ये एक गलीज तरीन गुनाह अजीम है, मगर इनको निकाह से रोकना
درست نہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی سے یہ جرم ہو جاتا ہے تو ان کو آپس میں ہی نکاح کرنا چاہیے تاکہ ان کے معاملات آپس میں ہی رہیں، اور ان کا نکاح بالکل جائز ہے اور ہو سکتا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ وہ نکاح سے پہلے سچے دل سے توبہ کر لے۔ پیارے دوستو، زانیہ عورت یا زانی مرد کا نکاح اس وقت تک صحیح نہیں جب تک وہ توبہ نہ کر لیں، اور اگر عورت یا مرد توبہ نہیں کرتا تو ان کا نکاح صحیح نہیں ہوگا۔ یہ اشارہ عقد نکاح کی طرف ہے، یعنی یہ جانتے ہوئے کہ فلاں عورت بدکار اور غیر تائب ہے، اس سے نکاح کرنا مومن مردوں کے لیے حرام ہے۔ اسی طرح اپنی پاک دامن بیٹی کو کسی بدکار شخص کے نکاح میں دینا جو تائب نہ ہو مومنوں کے لیے حرام ہے۔ گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے ہیں، اور گندے مرد گندی عورتوں کے لیے ہیں، اور پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے ہیں، اور پاک مرد پاک عورتوں کے لیے ہیں۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر بھی مردوں اور عورتوں کے نکاح کے لیے دونوں کے پاک دامن ہونے کی اور بدکاری نہ ہونے کی شرط لگائی، اور مومن عورتوں میں سے پاک دامن عورتیں اور ان لوگوں کی پاک دامن عورتیں جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی، جب تم انہیں ان کے مہر دے دو، اس حالت میں کہ تم قید نکاح میں لانے والے ہو، بدکاری کرنے والے نہیں، اور نہ چھپی آشنائیں بنانے والے۔ پیارے دوستو، شان نزول میں مروی حدیث مبارکہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ بدکار عورتوں یا بدکار مردوں سے جو تائب نہ ہو نکاح حرام ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی جسے مرثد بن ابی مرثد کہا جاتا تھا، وہ مکہ سے قیدی اٹھا کر مدینے لایا کرا تھا، اور مکہ میں ایک بدکار عورت جسے عناق کہا جاتا تھا وہ اس کی دوست تھی۔ مرثد بن ابی مرثد نے مکہ میں قید ایک آدمی سے وعدہ کیا کہ وہ اسے اٹھا لے جائے گا۔ اس کا بیان ہے کہ میں مکہ میں آیا اور میں چاندنی رات میں مکہ کی ایک دیوار کے سائے میں تھا کہ عناق آئی۔ اس نے دیوار کے ساتھ میرے سائے کا ہیولہ دیکھا، جب وہ میرے پاس پہنچی تو اس نے مجھے پہچان لیا، کہنے لگی مرثد ہو؟ میں نے کہا مرثد ہوں۔ کہنے لگی مرحبا و اہلاً، آؤ ہمارے پاس رات گزارو۔ میں نے کہا عناق، اللہ نے زنا حرام کر دیا ہے۔ اس نے آواز دی، خیمے والو، یہ وہ آدمی ہے جو تمہارے آدمی اٹھا لے جاتا ہے۔ چنانچہ 8 آدمی میرے پیچھے لگے اور میں مکہ کے ایک پہاڑ کندنامہ پر چلنے لگا، حتیٰ کہ اس کی ایک غار تک پہنچ کر اس میں داخل ہو گیا۔ وہ لوگ آئے حتیٰ کہ میرے سر پر آ کھڑے ہوئے، اور انہوں نے پیشاب کیا تو ان کا پیشاب میرے سر پر آ، مگر اللہ تعالیٰ نے انہیں مجھ سے اندھا کر دیا۔ پھر وہ واپس چلے گئے۔ میں بھی دوبارہ اپنے ساتھی کے پاس آیا اور اسے اٹھایا۔ وہ آدمی باری تھا، یہاں تک کہ میں اسے اذخر تک لے آیا، یعنی مکہ سے باہر جہاں اذخر گھاس تھی۔ اس کی باری بیڑی کھولی اور اسے اس طرح سے لے کر چلا کہ میں اسے اٹھاتا تھا اور وہ مجھے دھکا دیتا، حتیٰ کہ میں مدینہ پہنچ گیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں عناق سے نکاح کر لوں؟ میں نے 2 مرتبہ یہ بات کہی۔ پہلے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہے، مجھے کوئی جواب نہیں دیا، تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مرثد کسی زانیہ یا مشرکہ سے، اور جو زانیہ یا مشرکہ ہے اس سے نکاح نہیں کرنا، مگر جو زانی ہے یا مشرک ہے اس لیے تو اس عناق سے نکاح مت کر۔ ناظرین گرامی، سنن ابو داؤد شرح عون المعبود میں لکھا ہے، اس حدیث مبارکہ میں دلیل ہے کہ کسی بھی شخص کے لیے ایسی عورت سے نکاح کرنا جائز نہیں جس سے زنا کا اظہار ہو چکا ہو، اور یہ مومنوں پر حرام کر دیا گیا ہے۔ زانی مرد اور زانیہ عورت سے نکاح حرام ہونے کی یہ واضح دلیل ہے، جب تک وہ توبہ نہیں کرتے اس سے نکاح حرام ہے، اور اسی طرح زانی مرد سے بھی جب تک وہ توبہ نہ کرے نکاح کرنا جائز نہیں۔ لیکن اگر زانی مرد یا زانیہ عورت زنا کے بعد سچی توبہ کر لے اور اپنے گناہ پر شرمندہ ہوں تو ان کا آپس میں بھی نکاح جائز، اور کسی اور کے ساتھ نکاح بھی جائز ہے، جیسا کہ کوئی مشرک مرد یا عورت شرک سے توبہ کرے مسلمان ہو جائیں تو ان کے ساتھ نکاح جائز ہے۔ ناظرین گرامی، مکمل جس نے توبہ کی اور ایمان لے آیا اور عمل کیا، نیک یہ لوگ ہیں جن کی برائیاں اللہ نیکیوں میں بدل دے گا، اور اللہ ہمیشہ بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔ ناظرین گرامی، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔